तहरीक इंसाफ का लाहौर में भरपूर अवामी कुव्वत का मुजाहरा। काहना मवेशी मंडी में कारकुनों ने रंग जमा दिए, जबकि दूर दूर से कारकुन जलसागाह पहुंचे। पीटीआई मुकामी क़ियादत भी स्टेज पर मौजूद। पार्टी परचमों की बहार, खवातीन और बच्चे भी जलसे में शरीक। मशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि जाली हुकूमत पकड़ दकड़ के बहाने न बनाए। पीटीआई डरने वाली जमात नहीं। जलसे से मुतालिक अपने बयान में कहा कि लाहौर में कल से पुलिस गर्दी का सिलसिला शुरू है। कल रात गवर्नर मीटिंग के इनेकाद पर 20 कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, जबकि जाली हुकूमत फस्तायत से बाज आ जाए। मरियम नवाज अपने होशे हथकंडों की जिम्मेदार खुद होंगी। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का अमन और अमान इस हुकूमत के कंट्रोल से बाहर है। हुकूमत अमन और अमान कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर जो है नाकाम हो चुकी है। एक पॉइंट एजेंडे पे काम कर रही है, करप्शन करप्शन और करप्शन। मैं समझता हूँ कि हर सियासी जमात को एक जमहूरी हक है, एक पुरअमन एहतजाज का, जलसे का, जुलूस का। हम भी करते थे। क्या आपने कभी सुना कि हमने किसी गलत तकरीरें की हो, कोई गमला टूटा हो, कोई शीशा टूटा हो, कोई चीज हुई हो? ये तो हमेशा इंतशार फैलाने के लिए आते हैं। इनका वन पॉइंट एजेंडा है इमरान का कि मुझे किसी जरूरत में एनआरओ मिल जाए। और पीटीआई के जो आज जलसा करने जा रहे हैं उनका वन पॉइंट एजेंडा है कि इमरान बाहर ना आए। अगर वो बाहर आएगा तो इनकी दुकान खत्म हो जाएगी। और इमरान कहता है किसी सूरत मेरे हाथ जो है वो हाफिज साहब के पांव तक पहुंचे। नाचने वाले घोड़े मैदानों में नहीं दौड़ते। गवर्नर हाउस में 2 पिंजरे खाली हैं। गवर्नर केपी का अली अमीन गंडापुर को जवाब। तकरीब से खिताब में बोले, ये लोग सियासी शहीद बनना चाहते हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि सियासी यतीम सियासी शहीद बने। आज खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी इलाका नो गो एरिया बना हुआ। हुकूमत की रट खत्म हो चुकी। 600 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा में आए हैं, कहाँ खर्च हुए किसी को नहीं पता। आज पुलिस बेसरो समाने की हालत में जंग लड़ रही है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस मंजूर होते ही लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। दरख्वास्त अजहर सदीक एडवोकेट की जानिब से दायर दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत को फरीक बनाया गया। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सदारती ऑर्डिनेंस बदनीति पर मुबनी है। सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को कम या ज्यादा नहीं किया जा सकता, जबकि अदालत पटिशन के हतमी फैसले तक सदारती ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद रोकने का हुक्म जारी करे। सुप्रीम कोर्ट बार ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। एलामिया में कहा गया कि सदारती ऑर्डिनेंस बुकला बरादरी की तवील जदोजहद से इनहराफ है। सदारती ऑर्डिनेंस नाकाबिले कबूल है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कौमी असम्बली में खवातीन की एक और मखसूस नशिस्त मिल गई। इलेक्शन कमीशन ने समीना खालिद घर को कामयाब करार दे दिया। नोटिफिकेशन जारी। इलेक्शन कमीशन ने 13 मई को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर समीना खालिद की नशिस्त खत्म कर दी थी। मखसूस नशिस्तों के मामले पर नए कानून साजी के बाद स्पीकर कौमी असम्बली और पंजाब के स्पीकर असम्बली ने इलेक्शन कमीशन को खत लिखे थे। मखसूस नशिस्तों के मामले पर तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। वकील अजीज भंडारी की जानिब से दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। अदालत वाज़ेह करे कि इलेक्शन एक्ट तरमीम का नफाज 12 जुलाई के ऑर्डर पर नहीं। वजाहत की जाए कि तरमीमी एक्ट से फैसले पर अमल दरामद नहीं रोका जा सकता। स्पीकर असम्बली के खतूत की कोई आईनी हैसियत नहीं। हुक्म दिया जाए इलेक्शन कमीशन स्पीकर के खतूत को नजरअंदाज करे। इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तों की अलाटमेंट रोकने का हुक्म दिया जाए। दरख्वास्त में इस्तदा। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अक़वाम आलम के मबैन अमन के असूलों के साथ मुबस्सगी का इयादा। आलमी यौम अमन के मौका पर अपने पैगाम में कहा, इस साल के आलमी यौम अमन का मौज़ू अमन के कल्चर को फ़रोग़ देना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, आज के दिन के मौका पर हुकूमत और अवाम जंगो तनाज़ात से पाक पुरअमन दुनिया के फ़रोग़ के लिए आलमी बरादरी की शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान बातचीत के जरिए खिते में अमन और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने पर पुख्ता यकीन रखता है। पीटीआई रहनुमाओं पर 9 मई के मुकदमा से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी। अली अमीन गंडापुर की जानिब से हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त जमा करवाई गई, जबकि प्रोसिक्यूटर राजा नावीद ने कहा
عدالت ملزم کا کنڈکٹ دیکھ کر مسلسل خلاف ورزی ہو رہی ہے، جبکہ جج طاہر عباس سپرا نے ریمارکس دیے، پچھلی مرتبہ حاضری سے معافی کی درخواست دی، 8 کو جلسے میں طبیعت ٹھیک تھی، فیصل جاوید کی حاضری، معافی کی درخواست منظور، کیس کی سماعت 3 اکتوبر تک ملتوی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چین کے وزیر سیاسی اور قانونی امور سے ملاقات، دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزارت داخلہ آمد پر محسن نقوی نے چین کے وزیر اور وفد کا خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں انسداد دہشت گردی، کراس بارڈر تعاون، انسداد اسمگلنگ اور منشیات کے شعبوں میں بھی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ انسداد دہشت گردی کے ضمن میں گلگت بلتستان میں پولیس اور پیراملٹری فورسز کی مشترکہ مشقیں کرانے کا بھی جائزہ لیا گیا۔ NA 97 تاندیا والا میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے لیے لیگی امیدوار علی گوہر بلوچ کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس قاضی فاضل کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ 23 ستمبر کو سماعت کرے گا۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل سپریم کورٹ نے 21 اگست کو مسترد کر دی تھی۔ فیصلے کے مطابق علی گوہر بلوچ نتائج مرتب ہونے سے پہلے دوبارہ گنتی کی درخواست دینا ثابت نہیں کر سکے تھے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی فیک ویڈیو کے خلاف درخواست لاہور ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم 23 ستمبر کو سماعت کریں گی۔ DG/FIA رپورٹ سمیت طلب درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ سوشل میڈیا پر فیک ویڈیو جاری کر کے کردار کشی کی جا رہی ہے۔ عدالت فلک جاوید کے خلاف کارروائی کرنے کا حکم دے۔ درخواست میں استدعا وزیر اعلیٰ سندھ کے سابق مشیر اسماعیل ڈاہری گرفتار، گاڑی سے 5 کلو چرس برآمد۔ لاہور پولیس کے مطابق ملزم نے منشیات کا دھندا کرنے سے متعلق اعتراف جرم کی قبول کر لیا۔ اسماعیل ڈاہری کو لطیف آباد سے ساتھی سمیت گرفتار کیا گیا۔ کلاشنکوف اور نقدی بھی برآمد ہوئی۔ ریلوے کے مسافروں کے لیے خوشخبری، ڈیزل کی قیمت میں اچھی خاصی کمی، پاکستان ریلوے کا بھی ٹرینوں کے کرایوں میں کمی کا اعلان۔ حکام کے مطابق مسافر ٹرینوں کے کرایوں میں 10% کمی کی گئی۔ کمی کا اطلاق ایئر کنڈیشن سمیت تمام مسافر ٹرینوں پر ہوگا۔ کرایوں میں کمی 23 ستمبر سے نافذ العمل ہوگی۔ اس سے قبل بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہونے پر مسافر ٹرینوں کے کرایوں میں کمی کی گئی تھی۔ کشمیریوں کا جنیوا میں بھارت مخالف احتجاجی مظاہرہ، یورپ بھر سے آئے کشمیریوں نے مودی سرکار کی کشمیر دشمن پالیسی مظالم کے خلاف احتجاج کیا۔ فضا مودی بھارت مرد آباد سے گونج اٹھی، جبکہ مظاہرین کا گرفتار حریت قیادت کی رہائی کا بھی مطالبہ۔ مظاہرین نے شہداء کی تصاویر اور بھارت مخالف نعروں والے پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے۔ اسرائیل کا حزب اللہ کے 30 میزائل لانچر کو تباہ کرنے کا دعویٰ۔ میڈیا کے مطابق اسرائیلی حملوں میں جن مقامات کو نشانہ بنایا گیا ان میں جنوبی لبنان کا قصبہ دیر قانون بھی شامل ہے، جبکہ حزب اللہ نے جواب میں شمالی مقبوضہ شام کے علاقے گولان میں میزائل داغے ہیں۔ اور امریکہ میں صدارتی انتخابات، 3 ریاستوں میں قبل از وقت ووٹنگ کا آغاز۔ ورجینیا، منیسوٹا اور ساؤتھ ڈکوٹا میں بھی پولنگ جاری۔ ابتدائی ووٹنگ کا مقصد پولنگ کے دن رش اور غیر معمولی صورتحال سے محفوظ رہنا ہے۔